अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का 20 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख के बारे में आज हमें मालूम कर लेने जाते हैं। फ़ातिही सिंध मोहम्मद बिन क़ासिम अलैहि रहमतुल्लाह कर को हमें 2-3 दिन से हमें पढ़ लेते हैं। मालूम होना से क्या कहते हैं अलैहि रहमतुल्लाह का तो जैसा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबानों को रज़ी अल्लाहु अन्हु अन्हुम कैसा बोलते हैं कि उनके बाद अलैहि रहमतुल्लाह का दर्जा आता सो। फ़ातिही सिंध मोहम्मद बिन क़ासिम अलैहि रहमतुल्लाह की शख्सियत तारीख़ इस्लाम में नुमायां मकाम रखती है। उन्होंने ही सिंध को फ़तह किया था। यहाँ के लोग अरब ताजिरों को बहुत नुकसान पहुँचाते थे। उनके जहाज़ों पर कब्ज़ा कर लेते और सामान लूट लेते थे। एक मर्तबा उन लोगों ने जहाज़ों पर कब्ज़ा कर लिया, मर्दों, औरतों और बच्चों को क़ैद कर लिया। जब सिंध के हाकिम राजा दाहिर से इन सब को वापस करने की दरख्वास्त की गई तो क़ैद करदा लोग जेल खाने में मौजूद होने के बावजूद उसने ये कह दिया कि जहाज़ लूटने वालों पर हमारा बस नहीं चलता, तुम खुद आकर अपने क़ैदियों को छुड़ा लो और अपना माल और असबाब हासिल कर लो। तब मोहम्मद बिन क़ासिम नवत पर 3 हिजरी में 6000 का लश्कर लेकर सिंध रवाना हुए और अपने आला अखलाक और किरदार से सिंध और मुल्तान वग़ैरह को फ़तह कर लिया और पूरे मुल्क में अमन और अदलो इंसाफ क़ायम किया। सबको मजहबी आज़ादी दे दी, कष्टकारों और कारीगरों की मदद फरमाई और हर एक के साथ बराबरी, अदलो इंसाफ का मामला किया और तमाम लोगों को शहरी बनकर अमन के साथ आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने का हक़ दिया। गर्ज़ मोहम्मद बिन क़ासिम के आला किरदार और मुसलमानों के अखलाक को देखकर आवाम बहुत मुतस्सिर हुई, लेकिन बदकिस्मती से नवत पर 6 हिजरी में मोहम्मद बिन क़ासिम को दारुल खिलाफा बुलाकर एक साजिश के तहत शहीद कर दिया गया। दोमा क़िस्सा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोजिज़े के बारे में। मोजिज़ा का तो एक चमत्कार के बारे में। बदन से खुशबू आना। उत्बा बिन फ़रखाद रदियल्लाहु अन्हु की बीवी बयान करती हैं कि मेरे शौहर खुशबू इस्तेमाल नहीं करते थे, सिर्फ़ दाढ़ी में तेल लगाते, लेकिन फिर भी उनके बदन से इतनी अच्छी खुशबू फूटती थी कि जब वो लोगों से मिलते तो लोग कहते कि हमने आज तक उत्बा रदियल्लाहु अन्हु की खुशबू की मानित कोई खुशबू नहीं सूंघी। उनकी बीवी फरमाती है कि मैंने एक दिन उनसे पूछा, आखिर ये खुशबू किस वजह से आती है? तो उन्होंने फरमाया, मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पूरा बदन में फुंसियाँ निकल आई थी, तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इसका इजहार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने सामने बिठा दिया और फरमाया, अपना कुर्ता उतार लो।
میں نے اتار لیا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ پر لعاب لے کر میرے پورے بدن پر پھیرا تو ساری پھنسنیاں ختم ہو گئی اور اس دن سے میرے بدن سے خوشبو آنے لگی۔ یہ قصہ طبرانی صغیر 98 ام عاصم رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ 3واں قصہ ایک فرض کے بارے میں۔ سعی کی ابتدا صفا سے کرنا واجب ہے۔ سعی کا تو صفا مروہ کا جو چکر لگاتی ہمیں 7 بار اسے بولتی۔ ابتدا کا تو شروعات کان سے کرنا کا تو صفا سے کرنا کر بولتی ہیں، جو ہمیں چکر لگاتی صفا مروہ کے بیچ میں، اس کا شروعات ہمیں صفا سے کرنا کمپلسری کر کو۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صفا سے قریب ہوئے تو یہ آیت تلاوت فرمائی، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ۔ اس کے بعد فرمایا، میں شروع کرتا ہوں اس چیز سے جسے اللہ تعالیٰ نے شروع کیا ہے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا سے سعی کرنا شروع کیا۔ یہ صحیح مسلم حدیث 3009 جابر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ 4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں۔ ظہر اور عصر میں مسنون قرات۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر کی نماز میں والسماء والطارق اور والسماء ذات البروج اور اس جیسی صورتیں پڑھا کرتے تھے۔ ابو داؤد 805 جابر بن سمارہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ اس میں کیا بولتی ہیں گا تو ظہر کی نماز میں، عصر کی نماز میں یہ 2 سورے ہنسوں، ان کے نام آپ کو سورہ تاریخ 80 پر 6واں سورہ، سورہ البروج 80 پر 5واں سورہ، یہ 2 پڑھتے تھے کہتے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ اچھے اخلاق والے کا مرتبہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً مومن اپنے اچھے اخلاق کے ذریعے نفل نمازیں پڑھنے والے روزے دار شخص کے مرتبہ کو حاصل کر لیتے ہیں۔ ابو داؤد 4798 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے اچھے اخلاق کے بارے میں بولے سو یہاں۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں۔ اپنی قوم کی ناحق مدد کرنا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جس شخص نے اپنی قوم کی ناحق مدد کی تو وہ اس اونٹ کی طرح ہے جو جہنم کے کنویں میں گر پڑا، اب وہ اپنی دم سے کھینچ کر نکالا جائے۔ ابو داؤد 5117 کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں۔ دنیا کی اچھی چیزیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کی ہر لو اور لعب چیز باطل ہے سوائے 3 چیزوں کے۔ وہ 3 چیزاں کو سے گتو اچھے گتے، تیر اندازی کرنا، گھڑ سواری کرنا اور اپنی بیوی سے دل لگی کرنا، یہ سب عمل حق ہیں۔ یا کو مستدرک حاکم 2468 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں۔ بلا ضرورت سوال کرنے والے کی حالت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا ضرورت مال جمع کرنے کی غرض سے سوال کرنے والا قیامت کے دن اس حال میں پیش ہوگا کہ اس کے چہرے پر گوشت کا ایک ٹکڑا بھی نہیں ہوگا۔ صحیح بخاری حدیث 1474 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج کے بارے میں۔ اصل شفا دینے والا اللہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کے لیے دوا اتاری ہے۔ جب بیماری کو صحیح دوا پہنچ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے
बीमारी ठीक हो जाती है। सही मुस्लिम हदीस 587 ज़बीर रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। आखिरी 10वां क़िस्सा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत के बारे में, अल्लाह की नाफरमानी से हर हाल में बचने के बारे में। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की नाफरमानी में किसी की इताअत ना करो, इताअत तो सिर्फ नेकी के कामों में है। अबू दाऊद 2625 अली रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। इताअत करना अल्लाह की तो अल्लाह के फर्मबरदारे हना हमें कर को। अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 20 ज़िलक़ादा के बारे में हमें बात कर लिए। इंशाअल्लाह कल 21 ज़िलक़ादा के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।